नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों परेशानियों तंग दस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी रूहानी जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, रब कायनात ने हमें ये जुम्मातुल मुबारक का दिन नसीब किया है और ये रजब का पहला जुम्मा मुबारक है। इस दिन में जो मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताऊंगी वो बहुत ही ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा है। ये ऐसा वजीफ़ा है कि जिस भी मेरे बहन भाई ने इस वजीफ़ों को किया तो उसे रब कायनात ने लाखों नहीं बल्कि करोड़ों का मालिक बना दिया। जिसने भी इस वजीफ़े को किया तो रब कायनात ने अपने हुक्म से उनकी तकदीरें बदल दी। और जो दूसरों के आगे हाथ फैलाकर मांगते थे, कर्जा लेकर अपना गुजारा करते थे, जिनके घर में इतना भी पैसे नहीं थे कि खाने के लिए 2 वक़्त की रोटी भी ले सकते, वो दूसरों के आगे हाथ फैलाकर अपनी ज़रूरतों को पूरा करते थे। तो रब कायनात के हुक्म से रब कायनात ने इस वजीफ़ा के करने वाले मेरे बहन भाइयों को इतनी दौलत अता फरमाई कि वो दूसरों को बांटते फिर रहे हैं। ये ऐसा पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है कि रब कायनात के इस इस्म के जो भी आज का जो वजीफ़ा है ये इतना आसान है कि छोटे बच्चे बूढ़े भी पढ़ सकते हैं। जिन्होंने कुरान पाक नहीं पढ़ा वो भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। ये इतना आसान वजीफ़ा है। इसको आज के दिन आप चाहें तो 1 मरतबा भी पढ़ सकते हैं, चाहे तो 2 मरतबा 3 मरतबा भी पढ़ सकते हैं। ये ऐसा वजीफ़ा है कि इसको अगर आपने आज के दिन मिस कर दिया, छोड़ दिया किसी वजह से, तो फिर आपको पूरा साल इसका इंतज़ार करना पड़ेगा। फिर अगले साल जब रजब का पहला जुम्मा आएगा तो ही आप इस वजीफ़े को कर सकेंगे। इसीलिए आप बगैर इंतज़ार किए जैसे ही आपको मेरी वीडियो मिले तो फ़ौरन ही आप इस वजीफ़े को पढ़ लीजिएगा। और इसके पढ़ते ही रब कायनात अपने हुक्म से आपके तमाम मसले, तमाम हाजात, तमाम परेशानियों को दूर अता फरमा देगा और फौरी तौर पर आपको इस वजीफ़ा के करने से फ़ायदा हासिल होगा और आपके तमाम मसले हल हो जाएंगे। रब कायनात आपकी हर मुश्किल को, हर परेशानी को दूर अता फरमा देगा और आपकी तमाम हाजात, जिस भी हाजत के लिए आप इस वजीफ़े को कर रहे होंगे, रब कायनात आपकी उस हाजत को कबूल व मंजूर अता फरमा देगा। सबसे पहले जब भी आप वजीफ़ा करने लगें तो रब कायनात पर पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। तो इसलिए सबसे पहले आपने यकीन कामिल रखना है और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखनी है। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, के जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। तो इसलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। हम कहते हैं कि हमारा अच्छी सोच भी होती है, अच्छा इरादा भी होता है, पुख्ता यकीन भी होता है, फिर भी हमारा मसला हल नहीं होता। ये हमारी ही कोताहियाँ होती हैं कि जो हमारी वो दुआएं कबूल नहीं होती, हमारा कोई फ़ायदा हासिल नहीं होता। हम इतनी मेहनत भी करते हैं, वो हमारे जहनों में शैतानी ऐसा वसवसे आ जाते हैं कि हमारे दिलों में या जहन में शैतान ऐसी बात डाल देता है जिससे हमारी दुआओं को कबूल नहीं होती। ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब कायनात के किसी इस्म का वजीफ़ा करें या रब कायनात के कुरान पाक में से किसी आयत का वजीफ़ा करें तो हमारे वो मसले हल ना हो। यही वजह होती है कि हमारे मसले हल नहीं होते। इसीलिए
جو بھی آپ وظیفہ کرنے لگے جس مقصد کے لیے، تو وہ سب اپنے رب پر چھوڑ دیجئے گا، وہ غیبی خزانوں سے عطا فرمائے گا، اس کے تو کن کہنے کی دیر ہے اور وہ فیکون ہو جاتا ہے، اس کے غیبی خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں ہوتی، تو رب کائنات آپ کے ہر مسئلے کو حل عطا فرما دے گا انشاءاللہ العزیز۔ اور اگر آپ مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی مسئلے کے بارے میں وظیفہ پوچھنا چاہتے ہوں، یہ تو ڈسکرپشن میں اور یہ تھم نیل پر ویڈیو پر میرا واٹس ایپ کا نمبر چل رہا ہے، آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ وائس میسج واٹس ایپ پر مجھے کر کے بات کر سکتے ہیں، اور جو بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں وہ وائس کال واٹس ایپ پر کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا، تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے اور اس کا ثواب بھی ہمیں رب کائنات عطا فرمائے۔ اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے گا اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے گا، تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور پوری ویڈیو کو سن کر دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ پھر اس وظیفے کو کیجئے گا، تاکہ درمیان سے کوئی بات رہ نہ جائے، کوئی تعداد میں کمی پیشی آپ سے نہ ہو جائے یا آگے پیچھے نہ ہو جائیں لفظ۔ جس ترتیب کے ساتھ، جس تعداد کے ساتھ میں آپ کو یہ وظیفہ بتاؤں، اسی ترتیب اسی تعداد کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، تو رب کائنات انشاءاللہ العزیز جس مقصد کے لیے بھی آپ وظیفہ کر رہے ہوں گے، رب کائنات اس کو قبول و منظور عطا فرمائے گا۔ یہ جو وظیفہ میں آپ لوگوں کو بتانے لگی ہوں، اس کو آپ نے ایک جگہ پہ ہی بیٹھ کے کرنا ہے، کہیں پہ بھی بیٹھ کے کر سکتے ہیں، کسی بھی وقت اس دن میں آپ کر سکتے ہیں، مگر دھیان اور توجہ کے ساتھ آپ نے کرنا ہے۔ جب وظیفے کو کرنے لگے تو یہ 1-1.5 منٹ کا وظیفہ ہے، تو اس کو پورا کر کے ہی اٹھنا ہے آپ نے۔ وظیفے کے درمیان میں نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی فون کو استعمال کرنا، بالکل خاموشی اور توجہ، سکون اور دھیان کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک 1 مرتبہ پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں جو آپ کا دل چاہے، بہتر ہے کہ درود ابراہیمی پڑھ لیں جو نماز میں پڑھا جاتا ہے۔ 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے بعد جو اب میں وظیفہ آپ لوگوں کو بتانے لگی، یہ وظیفوں کا سردار وظیفہ ہے، یہ بہت ہی زیادہ پاورفل وظیفہ ہے۔ یہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور یہ جو اب میں وظیفہ بتانے لگی اس کو شاید ہی میرے کسی بہن بھائی میں زندگی میں نہ پڑھا ہو، ہر کسی نے اس وظیفے کو پڑھا ہوا ہوگا۔ یا محمد، یا محمد، یا محمد، اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ مشکل وقت میں پڑھا جاتا ہے، تو یہ ہر خواہش کو قبول کرتا ہے رب کائنات اس کے پڑھنے سے۔ سب سے پہلے ایک دفعہ آپ نے درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل اس کو 11 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا محمد اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ پڑھا، پھر آپ نے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ہی آپ نے وہ درود پاک پڑھنا جو شروع میں پڑھا تھا، وہ درود پاک پڑھ کے 1 مرتبہ آپ کا وظیفہ کمپلیٹ ہو گیا، مکمل ہو گیا۔ پھر آپ نے دعا مانگنی ہے، جس مقصد، جس مسئلے کے لیے، جس بھی کام کے لیے آپ وظیفے کو کر رہے ہیں، تو اپنے رب سے اس کی دعا مانگیے گا، گڑ گڑا کر دعا مانگیے گا، تو رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے سے اور اس وظیفے کی برکت سے آپ کی مدد عطا فرمائے گا۔ اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، انشاءاللہ العزیز آپ کی رب کائنات جھولیاں بھر دے گا۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔